बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त कौन से हमले का खतरा है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान ने अपनी जो तैयारियां हैं वो शुरू कर दी हैं और तैयारियां बल्कि मुकम्मल कर ली है, ये भी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तानी फ़ज़ाई हुदूद की कड़ी निगरानी का हुक्म भी दिया गया है, ये खबर मैं आपके सामने रख देता हूँ। और उसके अलावा ईरान को जो धमकी मिली, उस धमकी ने सब कुछ बदल कर रख दिया है, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो शुरुआत यहाँ से करते हैं कि ईरान पर मुमकिना इस्राएली हमले के खदशे के पेश नज़र पाकिस्तान एयर ट्रैफिक कंट्रोल ATC को पाकिस्तानी फ़ज़ाई हुदूद से मुतालिक अहम हिदायत जारी कर दी गई हैं। इस हवाले से ज़राए ये बताते हैं कि ATC को ख़ास तौर पर हिदायत की गई है कि पाकिस्तानी फ़ज़ाई हुदूद की कड़ी निगरानी की जाए। अब ऐसा क्यों हो रहा है, आप देखें कि एक कॉन्टेक्स्ट है कि जिसमें ईरान और इसराइल का जो हालिया कॉन्फ्लिक्ट है वो बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है। ईरान ने अभी, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अब से कुछ दिन पहले वो मनाजिर, वो बीम्स आपने देखे होंगे कि जो ईरान ने हमला किया इसराइल पर, और ईरान का ये दावा है कि 90% अहदाफ को यकीनी तौर पर हासिल किया गया और 90% अहदाफ हासिल करने में ईरान कामयाब रहा। जबकि इसराइल ये कहता है कि ये हमला कोई हमला नहीं था, अलबत्ता अमेरिका से मिलकर उन्होंने काम किया। वो काम यह है कि बाकायदा तौर पर उन्होंने तमाम तर चीज़ों को, यानी तमाम तर जो हमले ईरान की जानिब से किए गए उनको नाकाम बना दिया गया। आयरन डोम टेक्नोलॉजी, आप भी जानते हैं कि आयरन डोम टेक्नोलॉजी क्या होती है। वो ये टेक्नोलॉजी के जो मिसाइल को हवा में ही डिफ्यूज कर दे, तो ये बाकायदा तौर पर इसराइल की तरफ से हमें बताया गया। उसके बाद वापस आए तो ईरान ने अभी, क्योंकि इसराइल ने जवाबी धमकी दी है कि साहब हम आपको छोड़ेंगे नहीं, आप तैयार रहें, हम आप पर हमला करने वाले हैं। ईरान की इस धमकी के बाद पहले ईरान ने जो अपने एयरपोर्ट्स हैं उन पर परवाज़ें मनसूख कर दी कि साहब नहीं, क्योंकि अब जो परवाज़ें आने वाली हैं या जाने वाली जो भी हैं वो मनसूख कर दी। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि साहब ये जंग का ख़तरा है और इसराइल हमला कर सकता है ईरान पर, तो इसकी वजह से ये सब किया जा रहा है। अब आप देखें कि ज़राए क्या बताते हैं। ज़राए बताते हैं कि इसराइली मुमकिना हमले के पेश नज़र ATC को कहा गया है, ये पाकिस्तान के हवाले से एयर ट्रैफिक कंट्रोल को कहा गया है कि ईरान और मगरबी सम्त से पाकिस्तान आने वाली परवाज़ों समेत हर चीज़ पर गहरी नज़र रखी जाए। अब ये भी बताया जा रहा है कि पाकिस्तान एयरलाइंस PIA ने ईरान की जानिब से इसराइल पर मिसाइल हमले के बाद अपनी तमाम परवाज़ों को ईरानी फ़ज़ाई हुदूद के इस्तेमाल से रोक दिया था, ये भी बताया गया है। और तर्जमान PIA कहते हैं कि जब तक सूरत हाल वाज़ेह नहीं हो जाती, ईरान की फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल नहीं की जाएंगी। अब एक और चीज़ देखें कि जिसके बाद आपको याद हो जाएगा कि ईरान की जानिब से इसराइल पर मिसाइल हमलों के बाद खित्ते में वसी जंग का खतरा बढ़ गया है। इसराइली फ़ौज ने धमकी दी है कि वो ईरानी हमलों का जवाब देने की तैयारी में मसरूफ़ हैं। अब ये धमकी बड़ी अहमियत रखती है। अब धमकी सच्ची है झूठी है इसको छोड़ दें, अहमियत ज़रूर रखती है, क्योंकि इसराइल ये पैगाम दे रहा है कि साहब हम आप पर हमला करेंगे। और इसराइल इससे पहले ही धमकी दे चुका है कि हम आपको फ़लस्तीन बना देंगे, आपको फ़लस्तीन बना देंगे, ये इसराइल कह रहा है ईरान को। इसराइली फौजी तर्जुमान कह चुके हैं कि तेहरान के मिसाइल हमले का जवाब मुनासिब वक्त पर होगा। जिस अंदाज से हमने देखा कि बड़ा जामे हमला था जवाबी जो ईरान ने दिया इस्माइल हनिया की शहादत और हिजबुल्लाह के हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद, तो बड़ा टाइम लिया ईरान ने, लेकिन जो हमला था वो बड़ा कारगर था, बड़ा मौसर था। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट में भी कहा गया है कि इसराइल के जवाबी हमले में ईरान की तेल तनसीबात को निशाना बनाया जा सकता है। अब तेल तनसीबात को अगर निशाना बनाया जा सकता है, आप देखें कि जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं यहाँ तेल के बड़े ज़खायर मौजूद हैं, तो सबसे बुनियादी तौर पर सबसे बड़ा जो नुकसान होगा वो क्या होगा? वो ये होगा कि जो तेल की प्राइसेस हैं पहले इंटरनेशनल और फिर लोकल सतह पर ये बढ़ेंगी, क्योंकि जब ये बढ़ती हैं आपको पता है फिर क्या होता है, फिर तमाम तर चीज़ें हों, आपकी बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी से मुताल्लिक जितनी भी चीज़ें हों
ان کی جو ترسیل ہوتی ہے وہ گاڑیوں پر ہوتی ہے، اور گاڑیاں کس سے چلتی ہیں؟ پیٹرول پر، اور پیٹرول جب مہنگا ہوگا تو مہنگائی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ یہ باقاعدہ طور پر میں، آپ اور ہم سب دیکھ بھی رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز جو میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ جو بی بی سی رپورٹ کر رہا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ایران میں تمام پروازیں یعنی آج رات سے کل صبح 6 بجے تک منسوخ کر دی گئیں۔ یہ خبر گزشتہ ہو چکی ہے، لیکن اس خبر کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ ایک ایسے وقت میں بھی معمولی حالات نہیں ہے، غیر معمولی حالات ہیں اس وقت ایران میں، اور ایران یہ بھی تیاری کر چکا ہے کہ صاحب اگر آپ ہم پر حملہ کریں گے، یہ کہا بھی جا رہا ہے، تو ایسے تو نہیں جانے دیا جائے گا، اس کا بھی پھر ایران جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب دیکھیں کہ جو خلاصہ ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایران نے ملک کے ہوائی اڈوں سے تمام پروازوں کو منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس حکم کا اطلاق مقامی وقت کے مطابق اتوار کی رات 9 بجے سے جو سوموار کی صبح 6 بجے تک ہوگا، یہاں تک تھا خطرہ۔ اب اس کے بعد اس کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ لبنان میں سیکیورٹی رسک کے باعث نئے تعلیمی سال کے آغاز میں تاخیر کا اعلان کر دیا گیا۔ یہ وہ خبر کہ جو اس سے بڑی لنک کرتی ہے۔ اسرائیل میں ایک بس اسٹیشن پر حملے کی زد میں آ کر ایک 25 سالہ خاتون ہلاک، جبکہ 10 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق حملہ آور کو موقع پر ہی ہلاک کر دیا گیا۔ یہ بھی چیزیں اس وقت باقاعدہ طور پر رپورٹ کی جا رہی ہیں۔ اور اب ایران کی جو سرکاری خبر رساں ایجنسی ہے، اس حکم کا اطلاق کچھ ہوائی اڈوں پر ہوتا ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے۔ اور جبکہ ایک اور ایرانی خبر رساں ایجنسی نے ایران کی سول ایویشن آرگنائزیشن کے سربراہ کے حوالے سے کہا ہے کہ اس حکم کا اطلاق تمام ہوائی اڈوں پر ہوتا ہے۔ کچھ کہہ رہے ہیں کہ صاحب کچھ ہوائی اڈوں پر، بلکہ کچھ کہہ رہے ہیں نہیں، سب پر ہوتا ہے۔ پروازوں کی منسوخی اسرائیل کی جانب سے گزشتہ ہفتے ایرانی میزائل حملے کا جواب دینے کی دھمکی کے بعد ہوئی ہے۔ ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ اسرائیل جوابی حملہ کب اور کیسے دے گا۔ یاد رہے کہ ایران نے 1 اکتوبر 2024 کو اسرائیل پر تقریباً 200 میزائل داغے تھے۔ بی بی سی فارسی کے مطابق اس سے پہلے ایران کے اسرائیل پر میزائل حملے کے بعد ایران بھر میں تقریباً 48 گھنٹوں کے لیے پروازیں منسوخ کر دی گئی تھیں۔ اب لبنان کے دارالحکومت بیروت میں نقل مکانی کے باعث بے گھر ہونے والے افراد کے بہت سے مراکز نے آگاہ کیا ہے کہ ان کے پاس اب جگہ ختم ہو گئی ہے اور وہ نئے آنے والوں کو اپنے ہاں نہیں ٹھہرا سکتے۔ بیروت کا ایک پناہ گاہ بننے والے اسکول میں 350 افراد رہنے کی گنجائش ہے۔ یہ حالات ہیں اس وقت بیروت میں، اور یہ اب آپ دیکھیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہر روز ہم دعا کرتے ہیں کہ اگلے دن کے لیے ان کے پاس اتنی رقم ہو کہ گزارا ہو سکے۔ وہاں یہ حالات ہیں۔ جو اسرائیلی حملے ہیں بیروت میں اس وقت جاری ہیں، اور وہاں رپورٹ بھی کیا جا رہا ہے جو آزاد صحافی ہیں ان کی جانب سے۔ مقامی امدادی تنظیموں کا کہنا ہے کہ اس تناظر سے پیدا ہونے والے بحران 4 سال پہلے بیروت کی بندرگاہ کے دھماکے کے اثرات سے بھی بدتر ہے۔ 4 سال پہلے جو بیروت میں دھماکہ ہوا تھا، وہاں کہا گیا کہ صاحب یہاں تو ہو سکتا ہے کہ کسی نے چھیڑ چھاڑ کی ہے، لیکن پھر یہ بھی کہا گیا کہ صاحب یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے جو دھماکہ ہوا۔ اور اب یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ اس دھماکے سے جتنے خوفناک نتائج مرتب نہیں ہوئے تھے، اس سے اور زیادہ خوفناک چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ اور اب یہ بھی بتایا جا رہا ہے کیونکہ یہ زیادہ وسیع ہے اور زیادہ لوگ بے گھر ہوئے ہیں۔ بیروت کے میئر کا کہنا ہے کہ حکومت تنازع شروع ہونے سے پہلے ہی مالی مشکلات کا شکار تھی۔ فنڈز کی اس کمی نے منفی اثر ڈالا ہے۔ اور پھر آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو بیروت لبنان کا دارالحکومت بیروت، اور اس کے بعد یہ پوری صورتحال ہے، اس کو بہت سارے لوگ مختلف معنوں میں رپورٹ بھی کر رہے ہیں۔ اب اس کا انجام کیا ہوتا ہے؟ بہت برا انجام بھی ہو سکتا ہے، بہت یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نارمل چیزیں ہیں وہ چلتی رہیں، یہ سب ہو سکتا ہے، لیکن یہ کب تک جاری رہے گا اس کا اینڈ کسی کو بھی نہیں پتا ہے۔ بہرحال اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔